अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, फ्रेंड्स एंड माय सब्सक्राइबर्स। मैं हूं मोहम्मद नवाज वड़ैच, पॉलिटिकल साइंटिस्ट। आज की इस नई वीडियो के अंदर हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि व्हाट आर द काइंड्स ऑफ डेमोक्रेसी, के जमहूरियत की कौन कौन सी इकसाम होती हैं। और आज ये हमारा बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिटिकल साइंस के ऊपर ये लेक्चर नंबर 22 है। इससे पहले आप पॉलिटिकल साइंस के जो बुनियादी असूल हैं, बुनियादी जो मौज़ूआत हैं और जो बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिटिकल साइंस हैं, इंट्रोडक्शन टू पॉलिटिकल साइंस के वाले से जो बातें हैं, उनके ऊपर हमारा ये लेक्चर नंबर 22 है। तो आइए देखते हैं कि इसके अंदर जो है वो क्या बात की गई है। देयर आर टू टाइप्स ऑफ डेमोक्रेसी। द फर्स्ट वन इज़ कॉल्ड डायरेक्ट डेमोक्रेसी एंड द सेकंड वन इज़ कॉल्ड रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी। तो जमहूरियत की जो बुनियादी इकसाम हैं वो दो हैं। एक को बराह रास्त जमहूरियत कहते हैं और द सेकंड वन इज़ बिलवास्ता जमहूरियत। यानी जो बिलवास्ता जमहूरियत है उसको रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी भी कहा जाता है और जो डायरेक्ट डेमोक्रेसी है उसको प्योर डेमोक्रेसी भी कहा जाता है। तो बुनियादी तौर पर दोनों के दरमियान फ़र्क ये है कि जो डायरेक्ट डेमोक्रेसी है उसमें अवाम बराह रास्त खुद कानून साजी करते हैं और रूल्स एंड रेगुलेशन बनाते हैं, पॉलिसी बनाते हैं। जबकि इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी के अंदर अवाम पहले मरहले के अंदर अपने नुमाइंदों का चुनाव करते हैं और उनके मुंतखब किए हुए नुमाइंदे जो हैं फिर अवाम के लिए कानून बनाते हैं, पॉलिसीज़ बनाते हैं और दीगर इक़दाम करते हैं। तो इस हवाले से जो है जमहूरियत की जो दो इकसाम हैं उनमें बुनियादी फ़र्क पाया जाता है। एक में अवाम बराह रास्त कानून साजी करते हैं और दूसरी किस्म के अंदर जो है अवाम बिलवास्ता तौर पे अपने नुमाइंदों के ज़रिए जो है वो कानून साजी करते हैं या पॉलिसी साजी करते हैं। इसकी प्रैक्टिकली मिसाल जो है, जो डायरेक्ट डेमोक्रेसी है, जो पंचायत का सिस्टम है या जिरगे का जो सिस्टम है वो डायरेक्ट डेमोक्रेसी के करीब तरीन है। तो आइए देखते हैं कि नेक्स्ट क्या है। द वर्ड डेमोक्रेसी इज़ ड्राइव्ड फ्राम द टू ग्रीक वर्ड्स डेमोस विच मीन्स द पीपल एंड द क्रेटस विच मीन्स द रूल। तो जो द वर्ड डेमोक्रेसी है, जो डेमोक्रेसी है वो दरअसल दो यूनानी ज़बान के दो अल्फाज हैं, डेमस एंड क्रेटस। इन दोनों से मिलकर बना है। डेमस मीन्स द पीपल, यानी डेमस का मतलब है अवाम, जमहूर, और क्रेटस मीन्स जो है द रूल, इक़्तिदार, हुकूमत, ताकत। तो इस तरह जो है अगर देखा जाए तो डेमोक्रेसी मीन्स द रूल ऑफ द पीपल, यानी अवाम की हुकूमत। तो ऐसा निज़ाम हुकूमत जिसमें अवाम के पास ताकत का सरचश्मा हो, अवाम जो है वह साहिब इक़्तिदार हों, उसे जमहूरियत जो है वो कहा जा सकता है। नेक्स्ट स्लाइड है। सो ओरिजिनली डेमोक्रेसी मीन्स द रूल ऑफ द पीपल। तो अगर उसको ओरिजिनली देखा जाए जमहूरियत जो है, जो डेमोक्रेसी है, तो जमहूरियत का मतलब बनता है अवाम की हुकूमत, the rule of the people. And the second one is as the form of government, it means the rule of many. तो इसका जो दूसरा मफ़हूम है कि अक्सरियत की हुकूमत। तो जमहूरियत जो है दरअसल अवाम की अक्सरियत की हुकूमत होती है। द रूल ऑफ मैनी इन विच एवरी वन हैज़ ए शेयर। तो जमहूरियत जो है एक ऐसा निज़ाम हुकूमत होता है जिसमें हर शख्स जो है हिस्सेदार होता है, हर शख्स उसमें शरीक होता है, चाहे वो बराह रास्त उसमें शामिल हो या बिलवास्ता तौर पे उसमें शामिल हो। तो जमहूरियत जो है ऐसा निज़ाम हुकूमत है जिसमें अवाम बराह रास्त शरीक होते हैं या बिलवास्ता तौर पे शरीक होते हैं। अवाम की भारी अक्सरियत जो है वो इस अमल का हिस्सा बन जाती है। सब्सक्राइब्स माई चैनल, ये कमर्शियल है हस्ब मामूल। जैसे पहले भी ये जो है आपको एक पैगाम दिया जाता है कि हमारा चैनल जो है सब्सक्राइब करें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो और हम आपके लिए नई नई और मुफीद वीडियो जो है बनाने का ये सिलसिला जो है वो जारी रख सकें। काइंड्स ऑफ डेमोक्रेसी, बुनियादी हमारा मौजू यही है कि जमहूरियत की इकसाम कौन सी हैं। तो जैसा कि मुख्तसर तौर पे पहले बात हो चुकी है कि देयर आर टू काइंड्स ऑफ डेमोक्रेसी। द फर्स्ट वन इज़ कॉल्ड direct democracy and the second one is called indirect democracy. So there are two types of democracy, direct democracy and indirect democracy. तो नेक्स्ट देखते हैं डायरेक्ट डेमोक्रेसी क्या है। डायरेक्ट डेमोक्रेसी इज़ आल्सो कॉल्ड प्योर डेमोक्रेसी। तो जो डायरेक्ट डेमोक्रेसी है इज़ आल्सो कॉल्ड प्योर डेमोक्रेसी। तो जो बराह रास्त जमहूरियत है जिसमें अवाम बराह रास्त कानून साजी करते हैं, बराह रास्त पॉलिसी साजी करते हैं,
تو اسے پیور ڈیموکریسی بھی کہا جاتا ہے۔ تو دراصل جو حکومت کرنے کا جو اختیار ہے عوام کا ہی اختیار ہوتا ہے، تو اگر عوام اس اختیار کو براہ راست خود استعمال کرتے ہیں تو ایسی جمہوریت کو پیور ڈیموکریسی بھی کہا جاتا ہے۔ When the people can directly express their will on public matters in mass assembly rather than through their representatives, it is called direct or pure democracy۔ تو ڈائریکٹ ڈیموکریسی کیا ہے یا پیور ڈیموکریسی کیا ہے؟ تو آئیے اس کو دوبارہ دیکھتے ہیں۔ when the people can directly express their will، کہ جب عوام جو ہے وہ براہ راست اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں، اپنی ول کا جو ہے وہ اظہار کرتے ہیں آن پبلک میٹرز ان اے ماس اسمبلی، تو عوام کے نمائندے جو ہیں جب آپس میں مل بیٹھتے ہیں، عوام کے نمائندے آپس میں مل بیٹھ کر جو ہے ایک پنچایت کی شکل میں یا ایک جرگے کی شکل میں جو ہے جب اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں ریدر دین ٹو دیئر ریپریزنٹیٹیوز، یعنی اپنے نمائندوں کی بجائے وہ خود جو ہے وہ مل بیٹھ کر اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں، اپنی ول کا اظہار کرتے ہیں کہ وہ کیا چاہتے ہیں، کیا کرنا چاہیے، کیا نہیں کرنا چاہیے، اور کون سا قانون بننا چاہیے، کون سا قانون نہیں بننا چاہیے۔ تو اس کے اوپر وہ اپنے نمائندوں کی بجائے یا اپنے نمائندے منتخب کرنے کی بجائے وہ اپنے مسائل کو، اپنے معاملات کو خود چلانے کی کوشش کرتے ہیں اور خود اس کے اوپر جو ہے وہ اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں اور خود ہی اپنے لیے اصول و ضابطے بناتے ہیں۔ تو دس ٹائپ آف ڈیموکریسی از کالڈ ڈائریکٹ ڈیموکریسی اور پیور ڈیموکریسی۔ تو دوبارہ اس کو دیکھ لیجیے گا کہ براہ راست جمہوریت سے مراد جمہوریت کی وہ قسم ہے جس میں عوام قانون سازی کے معاملات میں اپنے فیصلے خود کرتے ہیں، براہ راست قانون سازی میں شریک ہوتے ہیں اور اس میں اپنے نمائندوں کو چننے کی بجائے وہ اپنے مسائل کو حل کرنے کے لیے خود اکٹھے ہوتے ہیں۔ تو جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا کہ جس طرح پنچایت کا سسٹم ہے، ایک گاؤں میں پنچایت ہوتی ہے تو اس میں کیا ہے کہ جو مقامی لوگ ہوتے ہیں وہ اپنے مسائل کو حل کرنے کے لیے خود جو ہے وہ فیصلے کرتے ہیں۔ تو پنچایت کو جو ہے ایک ڈائریکٹ ڈیموکریسی کی مثال جو ہے وہ کہا جا سکتا ہے۔ نیکسٹ ہے ڈائریکٹ ڈیموکریسی از اے پارٹیسپیٹری ڈیموکریسی۔ تو جو ڈائریکٹ ڈیموکریسی ہے اس کو پارٹیسپیٹری ڈیموکریسی بھی کہا جاتا ہے کہ اس میں جو ہے عوام جو ہے وہ خود براہ راست شریک ہوتے ہیں، سیاسی عمل کا حصہ بنتے ہیں، فیصلہ سازی کرتے ہیں، پالیسی بناتے ہیں اور جو مختلف انتظامی اقدامات ہوتے ہیں وہ کرتے ہیں، اور یہاں تک کہ اگر دو افراد کے درمیان یا دو گروہوں کے درمیان کوئی تنازع پیدا ہو جائے، اختلافات پیدا ہو جائیں تو وہاں پہ وہ عدالت کا کام بھی سر انجام دیتے ہیں۔ تو براہ راست جمہوریت دراصل جمہوریت کی وہ قسم ہے جس میں عوام براہ راست قانون سازی بھی کرتے ہیں، عوام براہ راست انتظامی امور بھی سر انجام دیتے ہیں اور عوام براہ راست جو ہے وہ عدالتی امور بھی سر انجام دیتے ہیں۔ Obviously, direct democracy can exist in states which are small in area and population۔ بہت اہم پوائنٹ ہے کہ جو ڈائریکٹ ڈیموکریسی ہے وہ کس قسم کے ملکوں میں زیادہ کامیاب ہے یا کس قسم کے ممالک میں پسند کی جا سکتی ہے۔ تو وہ ممالک جو رقبے کے اعتبار سے چھوٹے ہوں، جن کی آبادی بہت مختصر ہو، تو مختصر رقبے اور مختصر آبادی رکھنے والے جو ممالک ہیں ان کے لیے ڈائریکٹ ڈیموکریسی جو ہے وہ زیادہ پسند کی جاتی ہے یا اس کو کامیاب قرار دیا جا سکتا ہے۔ لیکن ایسے ممالک جن کا رقبہ بہت وسیع ہو اور ان کی آبادی بہت زیادہ ہو تو وہاں پہ جمہوریت کی یہ جو قسم ہے یہ اختیار نہیں کی جا سکتی یا یہ کامیاب بھی نہیں ہو سکتی۔ تو یاد رکھیے گا کہ جمہوریت جو ہے وہ ایسے جو ڈائریکٹ ڈیموکریسی ہے یا پیور ڈیموکریسی جو ہے وہ صرف چھوٹے ممالک میں، کم آبادی والے اور انتہائی کم رقبے والے ممالک میں ہی کامیاب ہو سکتی ہے۔ It is possible only in small states for the people to assemble in a mass meeting to make laws, decide policies, settle their problems of the state۔ تو وہی بات دوبارہ جو ہے اس کو نئے انداز میں کیا گیا ہے کہ it is possible only in small states for the people to assemble in a mass meeting۔ تو صرف چھوٹی ریاستوں کے اندر ممکن ہوتا ہے کہ لوگ جو ہیں وہ اکٹھے ہو جائیں اور اکٹھے بیٹھ کر جو ہے کسی ایک جگہ پہ بیٹھ کر وہ لا میکنگ بھی کر سکتے ہیں، وہ پالیسیز اپنی ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں اور مختلف جو ان کے مسائل ہیں ان کو بھی سیٹل کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر آبادی بہت زیادہ ہوگی تو پھر یہ لوگوں کے لیے ممکن نہیں ہوتا۔ تو جو ڈائریکٹ ڈیموکریسی ہے وہ صرف
چھوٹے رقبے والی اور چھوٹی آبادی مختصر آبادی والی ریاستوں میں ہی یہ کامیاب ہو سکتی ہے، جہاں پہ تمام لوگ جو ہیں وہ آسانی کے ساتھ مل کر مشاورت کر سکتے ہیں اور اس کے بعد وہ کسی فیصلے پر بھی پہنچ سکتے ہیں۔ Such small states were existed in ancient Greek called polis or city states۔ تو بنیادی طور پہ دیکھا جائے تو یہ جو ڈائریکٹ ڈیموکریسی ہے، اس کا آغاز جو ہے وہ قدیم یونان سے ہوا تھا۔ قدیم یونان کی جو شہری ریاست ایتھنس تھی، وہاں سے اس کا آغاز ہوا، اور پھر یہ کئی دیگر جو قدیم یونان کی جو شہری ریاستیں تھیں ان میں بھی یہ نظام پایا جاتا تھا۔ تو جو قدیم یونان کی جو ریاستیں تھیں ان کو اسی والے سے سٹی اسٹیٹ کہا جاتا تھا، کیونکہ وہ آبادی کے اعتبار سے اور رقبے کے اعتبار سے بہت مختصر ہوتی تھیں۔ تو قدیم یونان کی جو ریاستیں تھیں they were called polis۔ polis means city state، تو ان کو پولس کہا جاتا تھا یا ان کو سٹی اسٹیٹ بھی کہا جاتا ہے۔ تو پولس means city state، تو ایسی ریاست جو کم رقبے والی ہو اور کم آبادی والی ہو اس کو پولس بھی کہا جاتا ہے اور اس کو سٹی اسٹیٹ بھی کہا جاتا ہے۔ تو موجودہ دور کے اندر جو ہے جو ویٹیکن اسٹیٹ ہے، ویٹیکن سٹی اسٹیٹ جو ہے، اس کو صرف جو ہے وہ پولس کا درجہ حاصل ہے۔ باقی دنیا کی جو موجودہ ریاستیں ہیں وہ رقبے اور آبادی کے اعتبار سے بہت وسیع ہیں۔ ان ماڈرن ٹائمز وی ہیو سم ریلکس آف ڈائریکٹ ڈیموکریسی ان اسمال کینٹنز آف دا، یہ بقیہ ایسا اس کا نیکسٹ سلائڈ کے اوپر ہے، دیکھتے ہیں۔ ان ماڈرن ٹائمز وی ہیو سم ریلکس آف ڈائریکٹ ڈیموکریسی اونلی ان دا اسمال کینٹنز آف دا سوئٹزرلینڈ۔ تو موجودہ دور میں اگر دیکھا جائے تو جو ڈائریکٹ ڈیموکریسی ہے، اس کے جو رولز اینڈ ریگولیشن ہیں، یعنی اس کی جو خصوصیات ہیں، جو پرنسپلز ہیں، وہ صرف سوئٹزرلینڈ میں دیکھے جا سکتے ہیں، کیونکہ سوئٹزرلینڈ ایک تو چھوٹا ملک ہے اور اس کے جو کینٹن ہیں، بعض اس کے کینٹن ہیں وہ کم رقبے اور کم آبادی والے ہیں، تو وہاں پہ اس کی مختلف مثالیں جو ہیں وہ دیکھنے کو ملتی ہیں۔ تو موجودہ دور کے اندر جو ڈائریکٹ ڈیموکریسی ہے اس کی واحد مثال اگر دنیا میں کسی ملک میں پائی جاتی ہے تو وہ سوئٹزرلینڈ کے بعد کینٹن ہیں، جہاں پہ ڈائریکٹ ڈیموکریسی جو ہے پائی جاتی ہے، جہاں پہ عوام ریفرینڈم کے ذریعے اور رائے شماری کے ذریعے یا ریکال کے ذریعے جو ہے وہ براہ راست اپنے معاملات جو ہیں وہ سر انجام دیتے ہیں، جبکہ دنیا کے باقی ممالک کے اندر جو ہے یہ ڈائریکٹ ڈیموکریسی ممکن نہیں ہے، کیونکہ ان کی آبادی بہت زیادہ ہے اور ان کا رقبہ بھی بہت وسیع ہے۔ اس لیے لوگوں کا کسی ایک جگہ پہ اکٹھے ہونا اور باہمی سو مشورے سے کسی فیصلے پر پہنچنا جو ہے وہ ممکن نہیں ہے۔ In small cantons, people decide their common affairs and adopt their policies by voice vote, by loudly expressing yes or no۔ یہ اہم پوائنٹ ہے، اور ایک تو بات یاد رکھیے گا کہ جو وائس ووٹنگ ہے یہ نظام سوئٹزرلینڈ میں پایا جاتا ہے۔ وائس ووٹنگ کیا ہے کہ لوگ بآواز بلند جو ہے وہ اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں، کہ ان سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ نے کس کو ووٹ دینا ہے یا اس کو ووٹ دینا ہے کہ نہیں دینا، تو وہ یس اور نو کے اندر جو ہے وہ اس کا جواب دے دیتے ہیں۔ تو وائس ووٹنگ کا نظام سوئٹزرلینڈ میں پایا جاتا ہے، اور جیسا کہ آج کل ہمارے ہاں بھی جو ہے یہ ایک کمپین چلی ہوئی ہے اور حکومت کی کوشش ہے کہ سینٹ کے انتخابات کے لیے جو ہے ہینڈ شو کیے جائے، تو وائس ووٹنگ بھی جو ہے وہ ایک ڈائریکٹ ڈیموکریسی کے اندر جو ہے وہ ممکن ہے۔ جہاں پہ چھوٹے یونٹ ہوں گے وہاں پہ ایسا ممکن ہو سکتا ہے۔ تو ان سمال کینٹنز جو سوئٹزرلینڈ ہے، اس کا جو سوئٹزرلینڈ کیا ہے، ایک فیڈریشن ہے، تو سوئس فیڈریشن کی جو اکائیاں ہیں دے آر کالڈ کینٹنز۔ جیسا کہ پاکستان کے اندر جو وفاقی اکائیاں ہیں ان کو صوبہ کہا جاتا ہے، اور امریکن وفاقی اکائیوں کو اسٹیٹس کہا جاتا ہے، اس طرح سوئٹزرلینڈ جو ہے وہ بھی ایک وفاق ہے، اور سوئس وفاق کی جو اکائیاں ہیں انہیں کینٹن کہا جاتا ہے۔ تو پیپل ڈیسائڈ دیئر کامن افیئرس اینڈ اڈاپٹ دیئر پالیسیز بائی وائس ووٹنگ بائی لاؤڈلی ایکسپریسنگ یس اور نو۔ تو وہاں پہ جو ہے لوگ جو ہیں وہ جو چھوٹے ان کے کینٹن ہیں وہاں پہ اکٹھے ہوتے ہیں، وہاں پہ جب انہوں نے کوئی پالیسی بنانی ہوتی ہے، کوئی فیصلہ کرنا ہوتا ہے یا کوئی ڈیسائیڈ کرنا ہوتا ہے، تو پھر وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ اکٹھے ہو کر وائس ووٹنگ کے ذریعے یعنی یس اور نو کی شکل میں جو ہے وہ اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں، اور اس کے بعد وہ کسی فیصلے پر جو ہے وہ پہنچ جاتے ہیں۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں یہ جو ہمارا لیکچر ہے کائنڈس آف ڈیموکریسی، لیکچر نمبر 22۔ تو اس لیکچر کے اندر جو ہے آپ جمہوریت کی جو دو بنیادی اقسام ہیں ان کے اوپر لیکچر سن رہے ہیں، اور دا فرسٹ
kind of democracy is direct democracy, which is also called pure democracy, and the second form of the democracy is called indirect democracy, which is also called representative democracy. तो अब देखते हैं कि indirect democracy क्या है या representative democracy क्या है। ये जमहूरियत की दूसरी किस्म है indirect democracy. तो in a indirect democracy, citizens themselves choose their laws, while in a representative democracy, elected representatives do this for them. दोबारा सुन लीजिएगा कि ये जो स्लाइड है इसमें एक जो है वो पिक्चर की शक्ल में भी आपको बात समझाई जा रही है। इन ए डायरेक्ट डेमोक्रेसी सिटीजन्स देमसेल्व्स चूज देयर लॉज, कि जो डायरेक्ट डेमोक्रेसी है उसमें शहरी क्या करते हैं, उसमें शहरी बराह रास्त खुद अपने लिए फैसले करते हैं, अपने लिए जो है वो कवानीन बनाते हैं, अपने लिए उसूल बनाते हैं और ज़िंदगी गुजारने के लिए जो रूल्स एंड रेगुलेशन हैं उनका फैसला वो खुद करते हैं। जस्ट लाइक पंचायत का निज़ाम जो है होता है, अगर आप पंचायत को समझते हैं तो यकीनन आपको जो है बराह रास्त जमहूरियत का मफहूम समझने में जो है वो आसानी हो सकती है। जबकि इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी में क्या होता है कि जो पीपल हैं, जो लोग हैं, वो अपने नुमाइंदे चुनते हैं और वो नुमाइंदे जो हैं वो मुंतखब होने के बाद फिर वो अवाम के लिए कानून साजी करते हैं। तो इसे इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी भी कहा जाता है और रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी भी कहा जाता है। व्हेन द विल ऑफ द पीपल इज़ फार्मूलेटेड एंड रिप्रेजेंटेड थ्रू ए स्मॉल बॉडी ऑफ persons elected by the people as their representatives to make the laws and govern the country, it is called an indirect or representative democracy. तो इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी क्या है या रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी से क्या मुराद है, तो इसको दोबारा देखिएगा। व्हेन द विल ऑफ द पीपल, यानी जब लोगों की जो मर्जी है उसका जो इजहार है, इज फार्मूलेटेड और रिप्रेजेंटेड थ्रू ए स्मॉल बॉडी ऑफ पर्सनस इलेक्टेड बाय द पीपल, यानी जब लोगों की मर्ज़ी का इजहार, लोगों की ख्वाहिश का इजहार जो है या लोगों की जो ज़रूरियात का जो इजहार है उसका इजहार एक मुंतखब बॉडी के ज़रिए किया जाए जिन्हें अवाम जो हैं वो अपने वोटों से मुंतखब करते हैं एज दे आर रिप्रेजेंटेटिव्स, अपने नुमाइंदों के तौर पर। तो जब अवाम अपनी मर्ज़ी का इजहार उन मुंतखब नुमाइंदों के ज़रिए करें जिन्हें वो ख़ुद ही अपने वोटों से मुंतखब करते हैं, टू मेक द लॉज एंड गवर्न द कंट्री, ताकि वो उनके लिए कानून बना सकें और रियासत का निज़ाम चला सकें, नज़्म व नस्क चला सकें, अमन व मान कायम कर सकें, वहाँ पे कानून साजी कर सकें, वो फैसले कर सकें। तो इस निज़ाम को जो है इट इज़ कॉल्ड एन इनडायरेक्ट और रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी। तो फिर ये निज़ाम जो है वो इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी कहलाता है और या इसको अवाम का नुमाइंदा निज़ाम भी कहा जाता है। एक बात याद रखिएगा कि ये जो इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी है ये मौजूदा दौर के अंदर जो जमहूरियत पाई जाती है, दुनिया भर के अक्सर ममालिक के अंदर जमहूरियत की यही किस्म पाई जाती है, क्योंकि आज के दौर में जो है रियासतें आबादी के अतबार से बहुत बड़ी हैं और उनका रकबा बहुत वसी है। इसलिए जो अवाम का किसी एक जगह के ऊपर इकट्ठे होना और फिर उनका किसी मशवरे के ज़रिए किसी फ़ैसले पर पहुंचना जो है मुमकिन नहीं है। लिहाजा मौजूदा दौर के अंदर चाहे वो पार्लिमानी जमहूरियत हो या वो सदारती जमहूरियत हो, ये जमहूरियत के दोनों जो बड़े मॉडल हैं यहाँ पे इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी ही वही जो है वो नाफिज किया जाता है या अख्तियार किया जाता है। नेक्स्ट है इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी इज़ द मॉडर्न फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी। जैसे मैं भी बता रहा था कि ये जो इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी है ये दरअसल जमहूरियत की जदीद किस्म है, ये मौजूदा दौर में पाई जाती है। लाइक डायरेक्ट डेमोक्रेसी, इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी आल्सो एक्सेप्ट्स द सॉवरेनिटी ऑफ द पीपल विच इज़ एक्सप्रेस्ड बाय इनडायरेक्ट। ये अहम पॉइंट है सॉवरेनिटी के हवाले से। लाइक डायरेक्ट डेमोक्रेसी, इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी आल्सो एक्सेप्ट द सॉवरेनिटी ऑफ द पीपल। तो एक बात याद रखें कि चाहे डायरेक्ट डेमोक्रेसी हो या इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी हो, दोनों जो हैं वो सॉवरेनिटी ऑफ द पीपल यानी अवाम की मुख्तर हैसियत को तस्लीम करते हैं। यानी दोनों के मुताबिक ताकत का जो असल सरचश्मा है वो अवाम है, चाहे वो बराह रास्त जमहूरियत हो चाहे वो बिलवास्ता जमहूरियत हो। तो दोनों के नज़दीक जो ताकत का जो सरचश्मा है, जो सॉवरेनिटी है, वो उसके असल मालिक अवाम होते हैं, विच इज़ एक्सप्रेस्ड
इनडायरेक्टली। तो अगर तो डायरेक्ट डेमोक्रेसी होगी तो अवाम उसका बरह रास्त खुद इजहार करेंगे, और अगर वहाँ पे इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी है तो फिर अवाम उससे अपनी उस ताकत का जो इजहार है वो अपने नुमाइंदों के ज़रिए करेंगे। लेकिन चाहे बरह रास्त जमहूरियत हो, चाहे वो बिलवास्ता जमहूरियत हो, तो इक़्तिदार आला के मालिक जो हैं वो अवाम होंगे। लेकिन बरह रास्त जमहूरियत में अवाम उस ताकत का इजहार बरह रास्त खुद करेंगे, और अगर इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी है तो फिर वहाँ पे अवाम अपनी उस ताकत का जो इजहार है वो अपने मुंतखब नुमाइंदों के ज़रिए जो है वो करेंगे। जी, यहाँ पे इस वीडियो का इख्तिताम होता है। तो अल्लाह ताला आपको आसानियाँ अता फरमाए और आसानियाँ तकसीम करने की तौफीक अता फरमाए। उम्मीद है जमहूरियत के मफ़हूम को समझने में, और ये जो जमहूरियत की जो दो बुनियादी इक़साम हैं विच आर डायरेक्ट डेमोक्रेसी एंड इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी, तो इनको समझने भी आसानी होगी। और अगर इस सिलसिले में कोई सवाल हो तो आप जो है वो अपना सवाल भी कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर किसी और मौजू के ऊपर जो है आप वीडियो सुनना चाहते हैं, या अपने जो आपका जो कंसेप्ट है उसको क्लियर करना चाहते हैं, तो आप जो हैं वो हमसे रब्ता कर सकते हैं, आप कांटेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप जो है वो ग्रुप के अंदर उसमें जो चैनल है उसके ऊपर जो है वो अपना मैसेज जो है वो दे सकते हैं, ताकि आइंदा जो वीडियो तैयार की जाए वो आपकी ज़रूरत के मुताबिक हो और आपको इसके मफ़हूम को समझने में आसानी हो और पॉलिटिकल साइंस को समझने में भी आसानी हो। बहुत सारी दुआओं के साथ इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।